अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद मुनीब और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी वर्क। व्यूवर्स, अगर आप भी अपनी प्यारी सी फैमिली को एक प्यारे से घर का तोहफा देना चाहते हैं तो व्यूवर्स मेरे सामने जो आप एक दो खूबसूरत तरीन घर देख रहे हैं, ये 2.5 मरले के हमारे डबल स्टोर में बहुत ही खूबसूरत से घर तैयार हुए हैं, जिनमें आपको टाइल, मार्बल, वुडन का बड़ा ही बेहतरीन सा काम मिलने वाला है। घर का फ्रंट एलिवेशन देख सकते हैं क्या मॉडर्न स्टाइल में खूबसूरत सा यहाँ पर आपको घर का फ्रंट एलिवेशन डिज़ाइन करके दिया गया है। और उसके अलावा आसपास देख सकते हैं इंशाल्लाह घरों के बीच ये घर आपको मिलेगा। आबादी के दरमियान ये घर आप अपना बना सकते हो और अपनी प्यारी सी फैमिली को इस प्यारे से घर का तोहफा दे सकते हैं। घर का नक्शा बड़ा ज़बरदस्त तैयार किया गया है, एक पुरसुकून माहौल के अंदर इंशाल्लाह आबादी के दरमियान आप भी इस घर के मालिक बन सकते हो और अपनी प्यारी सी फैमिली को इस खूबसूरत से घर का तोहफा दे सकते हैं। ज़रूरियात ज़िंदगी की सारी यहाँ पर आपको फैसिलिटीज़ मिलेंगी सिवाय गैस के। और फिरोज़पुर से भी सिर्फ ही 1 किलोमीटर के फासले पर इंशाल्लाह ये घर आप अपना बना सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये दो जुड़वा हमारे घर थे, जिनमें से एक घर हमारा सेल हो चुका है और एक अभी हमारे पास ऑप्शन में मौजूद है। तो आज की वीडियो के अंदर आपको इस 2.5 मरला डबल स्टोरी घर का इंटीरियर विजिट करवाया जाएगा। अगर आपकी भी बड़ी फैमिली है, बजट कम है और बजट कम होने की वजह से परेशान है, तो व्यूअर्स ये घर आप लोगों के लिए ज़बरदस्त ऑप्शन साबित हो सकती है। तो स्टेप बाय स्टेप आगे चलते तो आपसे गुजारिश है, अभी तक जिन भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले लाजमी सब्सक्राइब करें। तो व्यूअर्स, घर का मेन गेट देख सकते हैं, मेन गेट 18 गेज का यहाँ पर आपको घर का मेन गेट ही यहाँ पर आपको मिलने वाला। और इसके अलावा गैराज की तरफ जाएं तो ये हमारा आ जाएगा एक खूबसूरत सा प्यारा सा गैराज एरिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं दीवार पर मोल्डिंग वर्क का बड़ा ही ज़बरदस्त सा यहाँ पर आपको काम मिलने वाला है। और देख सकते हैं क्या खूबसूरत यहाँ पर आपको निशेज में डिज़ाइनिंग मिलेगी। और इसके अलावा अमूमन आपने देखा होगा सोसाइटीज़ में बिजली का इशू होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंशाल्लाह वादा की इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर आपको मिलने वाली है। मैंने आपको बताया ज़रूरियात ज़िंदगी की सारी फैसिलिटीज़ है, डोरबेल भी यहाँ पर आपको इंस्टॉल मिलेगा और गैराज की स्पेस भी इतनी रखी गई है कि यहाँ पर आप अपनी छोटी गाड़ी और इसके अलावा बाइक भी यहाँ पर आप अपनी इजीली खड़ी कर सकते हैं। घर का नक्शा खुला तैयार किया गया है, आप वीडियो कंप्लीट देखते हैं और बहुत ही प्यारा और बहुत ही प्यार से इस घर को डिज़ाइन किया गया है। और यहाँ पर आपको एक वॉशिंग एरिया की ऑप्शन मिल जाएगी, अगर आप गाड़ी वगैरह को वॉश करना चाहें तो यहाँ पर आपको एक प्रॉपर स्पेस छोड़ी गई। और ये हमारा आ जाएगा टीवी लाउंज के लिए डबल डोर यहाँ पर आपको मिलने वाला। तो व्यूअर्स, टीवी लाउंज की तरफ चले तो क्या लेविश किस्म का खूबसूरत सा यहाँ पर आपको टीवी लाउंज एरिया वेलकम करने वाला। पूरे घर में आपको 12 बाय 12 की खूबसूरत सी वाइट कलर की टाइल की यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन यहाँ पर आपको मिल जाएगी। और इसके अलावा ये हमारा आ जाएगा एक ओपन स्टाइल में एक प्यारा सा यहाँ पर आपको एक किचन वेलकम करने वाला, जिसके बॉक्सेस वगैरह टोटल कंप्लीट यहाँ पर आपको मिलेंगे। सिंक वगैरह यहाँ पर आपको इंस्टॉल मिलेगा, ठंडे गर्म की वायरिंग की गई है। और इसके अलावा सादा सी खूबसूरत सी यहाँ पर आपको टाइल की इंस्टॉलेशन मिलेगी। यहाँ से भी आप देख सकते हैं बॉक्सेस के नीचे आपको रूफ लाइट यहाँ पर आपको इंस्टॉल करके दी गई है, ताकि आपको यहाँ पर अंधेरा अंधेरा महसूस ना हो। और इसके अलावा ये हमारा आ जाएगा किचन के बॉक्सेस की भी अंदर से स्पेस देखें तो अच्छी खासी खुली डुली स्पेस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो टोटली A+ मटेरियल के साथ घर को डिज़ाइन किया गया। आप आएँ, विजिट करें, इंशाल्लाह ये घर आपको और आपकी फैमिली को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, लोकेशन वाइज भी, कंस्ट्रक्शन वाइज भी। और इसके अलावा प्रॉपर 9 इंच की दीवारें अंदरूनी और बैरूनी भी यहाँ से आप देख सकते हैं। मोल्डिंग वर्क का बड़ा ही शानदार सा इस घर में आपको काम मिलने वाला है। आप एग्जैक्ट आएंगे तो इंशाल्लाह ये घर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और इसके अलावा ये हमारी गैराज से आपको सेपरेट स्टेयर्स के लिए दरवाज़ा भी रख के दिया गया है, ताकि अगर आप अपना फर्स्ट फ्लोर को रेंट आउट करना चाहें तो गैराज से ही आपको सेपरेट स्टेयर्स की ऑप्शन दी गई, ताकि आपकी फैमिली वगैरह डिस्टर्ब ना हो। इसके अलावा यहाँ पर आप देखिए सीढ़ियों पर स्टील वर्क का काम भी यहाँ पर आपको टोटल कंप्लीट मिलेगा। खूबसूरत सीढ़ियों पर आपको मार्बल की यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन यहाँ पर आपको मिलने वाले। तो बेडरूम की तरफ चले तो घर के जो दरवाजे वगैरह भी रखे गए हैं वो आपके सामने, ये ज़्यादा आइडिया नहीं है मुझे दरवाज़ों का, लेकिन यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं अच्छी क्वालिटी के साथ ये हमारा घर डिज़ाइन किया गया। ये हमारा जगह एक मास्टर साइज का खूबसूरत सा प्यारा सा बेडरूम यहाँ पर आपको वेलकम करने वाला है। जहाँ पर आप देखें तो इस बेडरूम में आपको 2 सेक्शन में फुल हाइट तक वॉल ड्रॉप्स की भी यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन यहाँ पर आपको मिल जाएगी। और अंदर से स्पेस देखें तो अच्छी खासी खुली डुली स्पेस मिलेगी। आई होप यहाँ पर आपका जितना भी सामान हो गया इजीली एडजस्ट हो जाएगा। ऊपर आपको एक गैलरी एरिया भी मिल जाएगा। और इसके अलावा आप देखें तो पूरे घर में सीलिंग के डिज़ाइन सिंपल से किए गए, लेकिन क्या खूबसूरत सी डिज़ाइनिंग के साथ यहाँ पर आपको सीलिंग मिलने वाली है। सीलिंग में आपको रूफ लाइट भी इंस्टॉल मिलेगी। वुडन वर्क का काम टोटली कंप्लीट है। मीडिया वाल बड़ा ही प्यारा यहाँ पर आपको मीडिया वाल मिलेगा। LED पॉइंट प्रॉपर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और इसके अलावा दीवारों की लुक चेक कर सकते हैं, क्या खूबसूरत सी यहाँ पर आपको दीवार पर लुक मिलने वाली है। और इसके अलावा वॉशरूम की तरफ चले तो ये हमारा अटैच बाथ आ जाएगा बेडरूम के साथ, जहाँ पर आपको दोनों ऑप्शंस मिलेंगी।
اور یہاں پر آپ کو سیٹ کی آپشن بھی ملے گی اور کموڈ کی آپشن بھی ملے گی. دونوں آپشنز کے ساتھ یہ آپ کو بیڈ روم کے ساتھ اٹیچ واش روم ملنے والا ہے. ایسیسریز یہاں پر ابھی لگنے والی باقی ہیں. دیکھیں یہاں پر شاور سیٹ وغیرہ لگنے والا باقی ہے. وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ جیسے معاملات ہوں گے گھر میں، جو بھی کام ہوں گے آپ کی نظر میں یا ہماری نظر میں، وہ انشاءاللہ آپ کو ٹوٹلی کمپلیٹ کروا کر دیے جائیں گے. مکمل تیار ریڈی ٹو موو یہ گھر آپ کو ملنے والا ہے. تو ویورز یہ ہماری آ جائے گی بیڈ روم کے ساتھ اٹیچ وینٹیلیشن ایریا. یہاں پر سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بورنگ کا یہاں پر آپ کو پانی ملے گا، اور اس کے علاوہ موٹر، ٹینکی، ٹوٹی ہر چیز یہاں پر آپ کو اس گھر میں انسٹال ملنے والے ہو. اور فیروز کوٹ سے بھی صرف 1 کلومیٹر کے فاصل پر ہے. بہت ہی پیاری سی سوسائٹی کے اندر انشاءاللہ آپ بھی اس پیارے سے گھر کے مالک بن سکتے ہیں. تو گھر کا فرنٹ ایلیویشن ایک بار دوبارہ سے دیکھ لیں، تو اس سے پھر ہم فرسٹ فلور کی طرف چلیں گے. تو گھر کے سامنے آپ کو 20 فٹ کا بڑا راستہ ملنے والا، اور دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ آس پاس گھروں کے بیچ یہ گھر آپ کو ملے گا. آبادی کے درمیان ایک پرسکون ماحول کے اندر انشاءاللہ آپ بھی اس گھر کے مالک بن سکتے ہیں. تو گھر کا فرنٹ ایلیویشن ایک بار دوبارہ سے دیکھیں تو ماڈرن سٹائل میں یہاں پر آپ کو گھر کا فرنٹ ایلیویشن ڈیکور کر کے دیا گیا. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا اس ساتھ والا گھر ہمارا سیل ہو چکا ہے، اور یہ ہمارے پاس ابھی آپشن میں موجود ہے. بہت ہی مناسب سی قیمت کے اندر انشاءاللہ یہ گھر آپ اپنا بنا سکتے اور اپنی پیاری سی فیملی کو اس خوبصورت سے گھر کا تحفہ دے سکتے ہیں. تو فرسٹ فلور کی طرف چلیں گے تو فرسٹ فلور پر آپ کو 2 ماسٹر سائز کے بیڈ روم ویلکم کرنے والے ہیں. تو فرسٹ فلور کی طرف چلیں. تو آپ سے گزارش ہے ابھی تک جن بھائی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اس سے پہلے لازمی کر دیں. تو ویورز یہ ہمارا آ جائے گا ایک خوبصورت سا پیارا سا یہاں پر آپ کو ٹی وی لاؤنج ایریا ویلکم کرنے والا ہے، جس کے باکسز ٹوٹلی کمپلیٹ ہے. چھوٹا سا کچن تیار کیا گیا ہے لیکن اسپیس کے حساب سے بڑا اچھا سیٹ اپ کیا ہوا ہے. اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں سنک وغیرہ بھی انسٹال ہے. ایسیسریز جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا گھر میں چھوٹا موٹا کام ہونے والا باقی ہے، وہ آپ کو ٹوٹلی کمپلیٹ کروا کر دیا جائے گا. تو فرسٹ فلور کے پہلے بیڈ روم کی طرف چلے تو ویورز یہ ہمارا آ جائے گا ایک خوبصورت سا پیارا سا یہاں پر آپ کو بیڈ روم ویلکم کرے گا، جہاں پر آپ کو 12x12 کی خوبصورت سی ٹائل کی انسٹالیشن یہاں پر آپ کو مل جائے گی. کیا سیلنگ کی ڈیزائن تو چیک کر سکتے ہیں آپ، کیا خوبصورت سی ڈیزائننگ کے ساتھ یہاں پر آپ کو سیلنگ کروا کر دی گئی. دیواروں پر آپ کو آف وائٹ پینٹ کا کام ملے گا. اور اس کے علاوہ یہ ہماری 2 سیکشن میں فل ہائٹ تک یہاں پر بھی آپ کو وارڈروبس ملنے والی ہیں. تو 3 بیڈ ہیں، تینوں بیڈ روم میں آپ کو وارڈروبس تیار کر کے دی گئی تاکہ آپ کو کسی قسم کا کوئی ایشو پیش نہ ہو. تو ہوا روشنی کے لیے پراپر ایک ایلومینیم کی ونڈو کی بھی یہاں پر آپ کو انسٹال ملے گی. اور یہ ہمارا آ جائے گا بیڈ روم کے ساتھ اٹیچ واش روم، جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر آپ کو سیٹ کی آپشن ملے گی اور تقریباً 6 سے 7 فٹ تک یہاں پر آپ کو ٹائل ورک کا کام ملے گا. ایسیسریز یہاں پر بھی ابھی لگنے والی باقی ہیں، وہ بھی آپ کو انشاءاللہ کمپلیٹ کر ملنے والی ہے. تو رجسٹری انتقال کے ساتھ انشاءاللہ یہ گھر آپ اپنا بنا سکتے ہیں. اور یہ ہمارا آ جائے گا دوسرا بیڈ روم ماسٹر سائز، یہاں پر بھی آپ کو بیڈ روم ویلکم کرنے والا ہے. اسپیس چیک کر سکتے ہیں. آئی ہوپ یہاں پر آپ اپنا کچھ سامان ایزیلی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. سیلنگ کی ڈیزائن سمپل سے، اور اس کے علاوہ ایک دیوار کو آپ کو بلو کلر کا پینٹ ملے گا، باقی 3 دیواروں کو آپ کو وائٹ پینٹ کا کام. یہ ہمارا آگے آ جائے گا ٹیریس ایریا. ٹیریس ایریا کی اسپیس چیک کر سکتے ہیں. یہاں سے صرف چھوٹے بچے جا سکتے ہیں. اگر ٹیرس ایریا کی اسپیس چھوٹی رکھی گئی ہے. باقی یہ ہمارا آ جائے گا اٹیچ واش روم، جہاں پر آپ کو کموڈ کی آپشن رکھ کے دی جائے گی. تو ویورز بہترین سی لوکیشن کے اوپر انشاءاللہ یہ خوبصورت سا گھر آپ اپنا بنا سکتے ہیں. بہت ہی مناسب سی قیمت کے اندر یہ گھر آپ کو ملنے والا ہے. لاہور شہر کی بہترین سی لوکیشن کے اوپر یہ گھر آپ کو ملے گا. تو سیڑھیاں پر دیکھ سکتے ہیں، سیڑھیوں پر آپ کو اسٹیل ورک کا کام ٹوٹلی کمپلیٹ ملے گا. چھت کی طرف بھی چلے تو پھر آپ کو اس گھر کی لوکیشن بھی، پرائز بھی آپ کو مینشن کی جائے گی. تو چھت کی طرف آئیں گے تو یہ ہماری آ جائے گی چھت. تو چھت کی سپیس بھی دیکھ سکتے ہیں، اچھی خاصی کھلی ڈلی سپیس ملے گی. یہ ہماری موٹر ٹینکی انسٹال یہاں پر آپ کو ملے گی. موٹر ٹینکی ٹوٹی ہر چیز آپ کو اس گھر میں انسٹال ملنے والی. یہ ہمارا آ جائے گا وینٹیلیشن ایریا. اور اس کے علاوہ اگر آپ اس گھر کو 3 اسٹوری بھی کرنا چاہیں تو یہاں پر آپ اپنے 2 کمرے ایزیلی ڈال سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ RCC رینٹر والا گھر ہے، مضبوط کنسٹرکشن کے ساتھ ہے. آس پاس دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ پرسکون ماحول کے اندر یہ گھر آپ اپنا بنا سکتے ہیں. فیسلٹیز ساری کی ساری یہاں پر آپ کو ملیں گی صفائی گیس کی. اگر ہم لوکیشن کی بات کریں تو لوکیشن لاہور گجو متا پرانا کانا 5 نمبر صوبے سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر حمزہ ٹاؤن ہاؤسنگ اسکیم کے نام سے ہماری ایک بہت ہی پیاری سی سوسائٹی تیار ہوئی ہے. اس سوسائٹی کے اندر انشاءاللہ یہ گھر آپ اپنا بنا سکتے ہیں. اور اگر ہم ساتھ ہی ساتھ اس گھر کی پرائس کی بھی بات کریں تو صرف اور صرف 65 لاکھ 65 لاکھ ڈیمانڈ رکھی گئی ہے، جو کہ اس میں بھی مزید بیٹھ کر کمی بیشی ہو جائے گی. باقی اگر آپ اس گھر کے بارے میں مزید ڈیٹیل یا مزید معلومات جاننا چاہتے ہوں تو بھائی کا چینل لازم سبسکرائب کریں اور فون پر رابطہ کریں. شکریہ.